तक अच्छा वे नहीं ले जाने, पानी नहीं मिल रहा है और यहाँ पे मिट्टी का तेल केरोसिन ऑयल जो है वो मिल रही है पूरी 5 लीटर। जबरदस्त। क्या होले कितना इतनी दिक्कत सर चौहान तकरीबन पीनी है टेर विषय ये कितना इमे सात करीबी और भी मुलुंगी हल खागे दलवान तकरीबन 8.5-9 वांग आरोप इंशाल्लाह बुलुंग हेल्ला रिमेश कल्चर रचेल खाए दलवान इंशाल्लाह तो तेवेर मिलके माँ ये चुष्मा हुई है तो भी और यार इर्गेश तो खान और यार इतामित है मरा का एरिया मिलके यार खंड लेंगे और मुरिंग हेल इल्जी मिचा दार शुगे मिचा और यार अमिस टानो लो चाप फिर ऐशन के इससे अमिस अंडी के निस गार सुन रही थी भी इसे दिलसंग फिर से वो नहीं करते थे दिलसंग यार अभी लाभित हम लेके यार माँ ऐशन मुलुंगी हेल अभी तन सामन एरिया गई चले कितने मुलुंगी हेल ला तो यार हरा गट अनिमेन मी इंशाल्लाह मुलुंगी हेल एरिया सुन वाके मचे तो इसे तुम यार बिलात दिलसंग एरिया एगेस तो खोन रुचि दा एगेस तो खोन तुम यार करता दिल संगुचे तो हमने तुम से इंस्ट्रूमेंट्स भी के गुसे थे मुलुम भी हल हरा भी तो इंशाल्लाह दाग से तुम्हें अपने में इंतजार है तुम्हें यार इसका वीडियो माता शेयर इसे बेप नशी चे बेप इतना हाल में यार भी शायद इसे दरम्भ से रिस्पांस अभी फिर हाल तो मैं ये शंगुके गया मित्र से तो हाल हम लेके कुछ ज़्यादा भी चक्के और यार ने नहीं सकते शॉट अच्छा शेयर चल मी ये काफ़ी ज़्यादा बिचा जगह का कुछ सुल्तान और इरफान बान इंशाल्लाह यार ने मेन दामा का वीडियो शेयर चल सोंग तो बिचा कुछ तुम यार ने बेपर गुस्सारों में दा यार बसन सुरत हाल लग तो ताके एक रात से ती बियर नहीं गुके ता भी चालक गुके चलो चुम मैं के ता इच्छुन है तकरीबन दिन वन तो हो सकता है दाम लो ताके ये चुम के माका इसके इंट्रोडक्शन ही चें तो यार ने मी मुलुंग हेल दिल संग लेकर सफर जारी बिला जा काटूं काफी थिंगे यार निबान और गेम की है तो अभी भी से नजरिम ला ये शान गुते टाइम में 9:30 है तुम 9:15 दरमियान मेरी मुश्किलतान मुलुंगी हलार देर दी चुमी जा फोन छोटा पेमेंट 9:20 तो टाइम है और मीता दिल संग नहीं शुभान यार ने इंशाल्लाह कुल चाय नहीं चें हर दमी कंटान है साठ मस्ते ने तो चुम्बा दानी चें यार ने गिरी काफ़ी थानो यॉट भी है यॉटो एरिया और कैमरा भी कैमरा उठे दाजा वीडियो भी ना तो तब तश करो तब तश करो कुछ परिंदा मुझके उधर चे गे बहुत ज़्यादा भी था काफ़ी भी सही तो
مي مكته مختلف جانوري شو اور مخصوص تريك ولا بتاع زم كيتي نشوف مين بيوان زادا بتاعي ترسي لنا ملوم يهلا ريب لو بتاعي اور ترباي مزبيه بس ها ها يا توما ميس دارن هيك بتاعي سويت ما ليشان خراغ بي خراغ لازمي ميشان كافي هارد بلا سفر انتهي مشكل سفر بلا ما اندازة شوان قامنا قشتو خوري ليشان ور جاس حديدين خان بايي ور سلطان بان دالو ميريا بيتان ويشي لكي إيرجست هون يعني ديرسان إيريا، كذا مناظر ما يشان دا. إيريا، هراغ إيريا بلا ورا. بتسعة كي بتسعة. يعني يس كافي مشكلة بحر حلمي كوشيش يشي بڑی ہمارا جو جو سنو لیپڑ جس جن ٹروفیوں جو ہانٹ کر لیتے وہ لا کے یہاں پہ جمع کیا جاتا ہے یہ سارے جو ہے دیکھیے سنو لیپڑ کا جو ہے وہ شکار کا مناظر آپ دیکھ رہے ہیں تو یہ ہمارا ہاڑ ہے ہرا یہ ملوم یہ ہرا کہا جاتا ہے اسے اور کاپ سلطان ان ہو رہا ہے اس ٹائم اور ساتھ میں عرفان بھائی بھی ہے تو ہم پھر ان ہوتے ہوئے راگ نکالا جاتا ہے ہم اپنا چولہے کو خالی کریں گے اس ٹائم جو ہے ہم آگ جلا کے چائے بنانے کی کوشش کریں گے ساتھ میں یہ پوری پتھر کا بنا ہوا ہے یہ ہڑ جو ہے آپ دیکھ رہے ہیں اس کا ستون بھی ہے ستون بھی اس کی یہ اسٹون کا بنا ہوا ہے یہ پتھر کے ہیں یہ کوئی لکڑ نہیں ہے اس میں امیت باقر کاشا صاحب ہمارے دیگر جو جتنے بھی ہمارے جو بزرگ حضرات تھے یہ ان کا ہاتھ کا بنا ہوا ہے اور اس کی چھت کے اوپر بھی ایک آدھ شاید لکڑ ڈالی ہوئی ہے اور یہ جو ہے یہ بھی اس کی جو تختے کی جگہ میں جو ہے وہ پتھر استعمال کی گئی ہوئی ہے یہ ٹوٹلی سٹون کا بنا ہوا ہے یہ پتھر کا بنا ہوا ہے یہ پلرز جو ہیں آپ دیکھ رہے ہیں یہ پلرز ٹوٹل پتھر کا ہے یونیک ہے یہ ہڑ بیسیکلی لوکل زبان میں ہرار کہا جاتا ہے بیر عمر سات سما کھلو ہر شبان نانا ما بسن سخ میں ما مے بانا جا کھلو بت دوسرا دفعہ پچھے چا بس ہرا دوسرا دفعہ پچھے چا گس ہرا لو کنے بندا تقریبا نہیں خبر بن من زگی نے دوسرا دفعہ دی بت دی عرفان ما بسن تاثرات تنگ چا کافی بہرال ایکسپیرینس برا بت ملوں گی ہلا بارا تقریبا ایک ٹائم دان دس دن انبایم ایک ٹائم انا دان کوئی اشارہ دن انبایم گٹ اور ایک دان انا تین چار دن ان شکار انا کھلا بھٹ گٹ نوری مرمون پال کوکا بھٹ مزا دیب لگو تین جائے تان کھلا
ठीक अभी वक्त में कंजर्वेशन है प्रीमियम सर्विस का प्रॉब्लम की तो टाइम है तगड़ा करो तो निकोलस सेल थी चाबे ती के दल थी चाना ना खता खुरमन अन्य सुमे तेल हन सुमे तेल हन अच्छा अच्छा निस तो सुमे तेल इस्तेमाल थे जगह आन तो जग वस्तु ले ले के सुमे तेल ले जाना अच्छा वे ने ले जन पानी नहीं मिल रहा है और यहां पे मिट्टी का तेल केरोसिन ऑयल जो है वो मिल रही है पूरी 5 लीटर का जो है वो केरोसिन ऑयल का वो जो बोतल पड़ी हुई है और इरफान आग जलाने की कोशिश कर रहा है इंशाल्लाह जो है हम इंशाल्लाह चाय बनाएंगे उसके बाद फिर आगे चले जाएंगे हम गोबर से लगाएं गोबर पे चाय बनाएंगे अच्छा ये गोबर इस्तेमाल किया जाता है शरास तो ये बहुत ज्यादा मतलब ईंधन के तौर पे इस्तेमाल होती है यहां पे तो और कोई रिसोर्स नहीं है टोटल यहां पे हम इसको शरास अभी हम बाहर से बर्फ लाएंगे पानी में यहां पे अच्छा ठीक पानी ना होने की वजह से हम बर्फ को इस्तेमाल करेंगे बर्फ से हम पानी बना के फिर हम चाय बनाएंगे और इस्तेमाल करेंगे हम चाय के लिए क्या कर बेचारे शक्कर चाय का ही जगह सुल्तान खुल तुम्हें गवर्नमेंट रिलीफ भी कुछ मुलों के है लगाने अच्छा कौन शक्कर अब वो गवर्नमेंट शक्कर लगा रहा ना यार शाबाश शरीफ के शाबाश शरीफ दे शरबत शरीफ है अच्छा अच्छा गवर्नमेंट शक्कर लगा रहा है सारे शरीफ खानदान आने की वजह से यहां पे सब शरीफ बिलाखर चाय तैयार हो गया अभी हम चाय पियेंगे फिर हम आगे एर्गोस्तोखान की तरफ निकलेंगे और एर्गोस्तोखान एरिया से हम आपको अपडेट देंगे वहाँ का एरिया कैसा है और साथ में बर्फ और आगे दिलसंग का जो मनाजिर है वो खूबसूरत किस्म का जो बरपोश पहाड़ और खूबसूरत मनाजिर हम आपके साथ शेयर करेंगे इंशाल्लाह तो हमारे साथ रहिएगा إرجين إرجين مصدر ماحول مصدر سيتي مصدر شاي ختم بلا ختم شاي ختم أخيك بلا يلا بطا شرما يلا يا بطا شامينا مانت يا مان يا بس قولا يا با أخيك بلا أخيك You and I, yes. Really? Shock, shock, shock. Wow. But that's not it. Yeah. Bego, I bagam Sultan. ठीक है ना माहौल ना काका काका जबरदस्त हां
بيجو تا وقت ارجستو خونور دل سانجا قال جاشوان بيبقى خاص اندازا بيكو له مناسه غانتو بلا دالني چون بيتا تو بي دالني نيچن كده ليل مي دالو ميرگا يا كاجي مي ساتي بينجو جاشوان اياربان تو مولون هيل اميسن انتهاي طويل كوان ليك يسته جوان تو تايم میری ویڈیو اچھی لگی تو میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں لائک کریں شیئر کریں کہ نئی ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے اللہ حافظ